खाना एक नंबर है। एक नंबर है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मक्का के हदूद में आपको अगर अच्छा खाना खाना है, देसी फूड खाना चाहते हैं तो आपको ये जमजम होटल पे आना पड़ेगा। जमजम होटल अगर मक्का से आप निकल के आएंगे, जो पुराना बस स्टैंड है उसके आगे जाके लेफ़्ट में हो जाएं तो वहाँ पे आपको जमजम होटल मिलेगा, जो मुल्तानी होटल के नाम से मशहूर है। यहाँ पे खाना पाए, दाल, पराठे, आलू वाले पराठे, लच्छे वाले पराठे, बाकी जो सब्ज़ी सब बहुत मज़े की मिलती है। मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखें, ये जो है ना आपको देसी फूड इससे ज़बरदस्त है। ये अंडा चना, ये पाए, ये सब्ज़ी, और यहाँ पे आपको पराठे बन रहे हैं। देखें जी, ये सादा पराठे, लच्छे वाले पराठे, आलू वाले पराठे, अंडे वाले पराठे, माशाल्लाह ये ढेर लगा हुआ है। शहरी की तैयारी हो रही है और दुकान में बहुत रश है। ये होटल का नाम है जमजम होटल। ये देखें, यहाँ पे आप देखें कस्टमर किस तरह, यहाँ पे बहुत कस्टमर हैं, बहुत रश है यहाँ पे। ये कैसा है खाना? एक नंबर है। एक नंबर है। हाँ जी, तुसी दसो खाना कैसा है? जबरदस्त। ये यहाँ का बारबेक्यू है, यहाँ पे कबाब, टिक्का वगैरह, और बस सलीम माफी मुश्किल हो। वालेकुम सलाम, के फायदा कोई हेलो मुमताज एश भी हेलो मर रहा اي واحد في ممتاز ايش في حلو كل شيء موجود حلو. اي واحد قورمه برياني بايا لحم برياني لحم بریانی الحمدللہ. تو یہ یہاں پہ آپ کو جب بھی آپ عمرہ کرنے آئیں اپنی فیملی کے ساتھ، دوستوں کے ساتھ، تو آپ کو یہ ہوٹل جو ہے نا یاد رکھنا ہے. اس ہوٹل کا نام ہے زمزم ہوٹل. یہ ہیں ہمارے استاد محمد اسلم، اور یہ یہاں پہ ملتان کے علاقہ جو ہے نا ہرون آباد، یہ ہرون آباد کے رہنے والے ہیں. اسلم بھائی کچھ بتائیں ہوٹل کے بارے میں، ٹیسٹ کیسے ہے؟ ماشاءاللہ یہ ہر کسٹمر کو پسند ہے، تو ہم تو یہی کہتے ہیں کہ ہم اپنے منہ سے تعریف نہیں کرنا چاہتے ہیں، کسٹمر خود تعریف کرتے ہیں کہ کھانا بہت اچھا ہے. اور زمزم کی ماشاءاللہ 8ویں برانچ ہے، تو زمزم ہوٹل کے 8 برانچیں اس مکہ شہر میں چل رہی ہیں، اس وقت موجود ہے، اور ماشاءاللہ ہر ہوٹل کا کھانا اچھا ہے. شکریہ جزاک اللہ. ہاں جی، ملتان کے کھانے والے کے سب لوگ ادھر موجود ہوتے ہیں. بقایا کسٹمر حضرات زیادہ بیسٹ فیصلہ وہ کریں گے کہ بھی کھانا کیسا ہے، تو آپ جس سے بھی پوچھیں گے انشاءاللہ وہ یہی بتائیں گے کہ ٹیسٹ بہت اچھا ہے. ماشاءاللہ جزاک اللہ جی. جی زمزم ہوٹل